बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अबू बकर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और अपनी ज़िंदगी इत्मीनान से बसर कर रहे होंगे। तो दोस्तों, आज हाज़िरी हुई है एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। तो चलिए आगाज़ करते हैं आज की वीडियो का। अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तबलीग इस्लाम की पादाश में मुश्किलात, मसाइब, तकालीफ, आजमाइशों, अज़ियतों और इम्तिहानात से दो चार होना पड़ा। मक्का में जानलेवा मज़ालिम, जान निसारों की मजलूमाना बेबसी और हबशा की जानब हिजरत, शाब अबी तालिब का 3 साला मुहासरा, जुल्म व सितम का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला, यहाँ तक कि अबू लहब और उक़बा बिन अबू मुईत के हुक्म पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर मुबारक पर गलाज़त उंडेली गई और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर ऊँटों के बोझ भी डाले गए। गर्दो गुबार से जिस्म और लिबास मुबारक आलूदा करने की नापाक जसारत भी की गई। जब मक्का मुकरमा के वहशी जुल्म सितम से बाज न आए तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ताइफ की तरफ सफ़र का इरादा फरमाया। ताइफ मक्का से तकरीबन 40 मील के फासले पर खूबसूरत वादी, ज़रख़ेज़ बागात और पहाड़ों से मुज़य्यन इलाका है। मक्का के सरदारों ने यहाँ कोठियाँ बना रखी थी। कबीला सकीफ़ यहाँ आबाद था। यह अरब का ताकतवर कबीला था। कुरैश की इस कबीले से रिश्तेदारियाँ भी थीं। यहाँ 3 भाई अब्दिया लैल, मसऊद और हबीब इस कबीले के सरदार थे। नबूवत का 10वां साल शवाल मुकर्रम का महीना था। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरीज़े तबलीग के लिए गालिबन पैदल यहाँ पहुँचे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हमरा हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। 10 दिन यहाँ क़याम फरमाया, अवाम व ख़ास के सामने दीन इस्लाम पेश किया। मुअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा के मकानों पर तशरीफ़ ले गए और इन्हें दावत इस्लाम कबूल करने को कहा, लेकिन सब ने बेरुखी का इजहार किया। आखिरकार आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यहाँ के सरदारों मसऊद और हबीब के पास तशरीफ़ ले गए और इनके सामने अपने आने का मकसद वाज़िह फरमाया। लेकिन इन बदबख्तों की बदनसीबी तो देखिए कि इन्होंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दावत को न सिर्फ ठुकराया बल्कि नहायत गुस्ताखाना रवैया अपनाते हुए आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया। एक ने तंज का नश्तर चबोते हुए कहा, अगर खुदा ताला ने तुझे रसूल बनाकर भेजा है तो वो खाना काबा की इज्जत पामाल कर रहा है। दूसरे ने फप्ती कसते हुए कहा, अल्लाह को तेरे अलावा और कोई नहीं मिला जिसे वो रसूल बनाकर भेजता। तीसरे ने आवाज़ा कसते हुए कहा कि अल्लाह की कसम, मैं तेरे साथ बात नहीं करता। अगर तू वाकई अल्लाह का रसूल है जैसा कि तेरा दावा है तो रसूल की शान ये नहीं कि उससे बहस की जाए, और अगर तू खुदा पर झूठ बोल रहा है तो मेरी शान ये नहीं कि तुझ जैसे झूठे से बात करूं। नाउज़ु बिल्लाह। इसके बाद इन हरामान नसीबों ने ताइफ के बदमाशों और आवारागर्दों को आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया। कोई ताली बजाता, कोई सीटी बजाता, कोई जुमले कसता, कोई हुल्लड़बाजी करता। शोर और उधम मचाते हुए वो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ताइफ की गलियों में ले आए। यहाँ दोनों तरफ लोग सफ़ बनाए पत्थर हाथों में लिए खड़े थे। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुज़र वहाँ से हुआ तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पत्थर मारना शुरू कर दिए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर मुबारक से लेकर पाँव मुबारक बल्कि नालान मुबारक तक आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लहूलुहान हो गए और पिंडलियों और घुटनों पर गहरे ज़ख्म आए। बदन मुबारक से खून मुबारक बहता हुआ कदमों तक पहुँचा, कदमों से रसता हुआ नालैन मुबारक तक पहुँच गया। नालैन और कदमैन आपस में खून की वजह से चिमट गए। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपको बचाने के लिए कभी आगे आते, कभी दाएं बाएं और कभी पीछे। इनका भी सर लहूलुहान हो गया। पत्थरों के बरसती हुई बारिश में कभी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बैठ जाते तो ताइफ वाले आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बगलों में हाथ डालकर दोबारा खड़े कर देते थे। चंद कदम चलते फिर बैठ जाते और वो दोबारा आपकी बगलों में हाथ डालकर खड़ा करते और पत्थर बरसाते। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेहोश होकर गिर पड़े तो हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपको उठाया। करीब ही कुछ पानी था, वहाँ ले गए ताकि खून के धब्बे धोएं। कुछ देर बाद तबीयत कुछ संभली तो करीब में एक बाग था और अंगूर की सायादार बेल के नीचे थोड़ी देर लेट गए।
اور معبود برحق کی بارگاہ میں عابد حق پرست بن کر مناجات و دعا میں مشغول ہو گئے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سوز و گداز، تڑپ اور درد اور زخموں کی ٹیس نے نالوں فریاد میں تاثیر پیدا کی، جس سے عرش بری تک کانپ اٹھا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی کہ اے اللہ، میں تجھی سے اپنی بے بسی کا شکوہ کرتا ہوں۔ یہ مجھے رسوا کرنا چاہتے ہیں، اس کا شکوہ بھی میں تجھی سے کرتا ہوں۔ اے اللہ، سارے مہربانوں سے زیادہ مہربان، اے میرے پروردگار، آپ مجھے کن کے حوالے کر رہے ہیں جو مجھ سے دور ہیں، جو مجھ سے منہ چڑھا کر بات کرتے ہیں۔ پھر آپ یہاں سے اٹھے۔ قرن الثعالب پہاڑی سامنے تھی۔ اوپر نظر اٹھائی، بادل نے آپ پر سایہ کیا ہوا تھا۔ بادل پر نظر جمائی تو اس میں جبرائیل امین علیہ السلام جلوہ افروز تھے۔ انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے سن لیا، دیکھ لیا آپ نے جو کچھ فرمایا۔ انہوں نے جیسا سلوک کیا سب کا سب دیکھ لیا اور سن لیا۔ یہ میرے ساتھ ملک الجبال پہاڑوں کی نگرانی پر مقرر فرشتہ موجود ہے۔ آپ حکم دیجئے، یہ تعمیل کریں گے۔ ملک الجبال نے عرض کی، مجھے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو چاہیں حکم کریں، میں تعمیل کروں گا۔ اگر آپ حکم دیں تو مکہ کی دونوں طرف کے پہاڑوں کو ملا کر ان تمام بے ادب اور گستاخوں کو پیس ڈالوں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آزمائش کے دوراہے پر کھڑے تھے۔ ایک آزمائش اہل طائف نے آپ پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے، دوسری آزمائش کہ جبرائیل امین اور ملک الجبال ان کو پیس ڈالنے کی فرمائش کے منتظر کھڑے ہیں۔ پہلا امتحان تھا صبر و ضبط، تحمل و برداشت اور استقلال کا۔ دوسرا امتحان تھا دعویٰ، رحم و کرم کا، فراخی، حوصلہ اور وسعت ظرفی کا۔ اللہ کریم نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دونوں میں کامیاب فرمایا۔ آپ نے فرشتوں کو جواب دیا، اگر یہ بد نصیب ایمان نہیں لائے تو کیا ہوا، میں ان کی آنے والی نسل سے ہرگز نا امید نہیں ہوں۔ مجھے اللہ کی ذات پر مکمل یقین اور بھروسہ ہے کہ وہ ان کی نسلوں میں ایسے لوگ پیدا فرمائے گا جو اللہ کی توحید کے قائل اور شرک سے بیزار ہوں گے۔ قریب ہی مکہ کے مشہور سردار عتبہ اور شیبہ بن ربیعہ کا باغ تھا۔ اس وقت یہ دونوں بھائی وہاں موجود تھے۔ انہوں نے ایک غلام کو انگوروں کے خوشے دے کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس بھیجا۔ اس غلام کا نام عداس تھا اور مذہباً نصرانی تھا۔ وہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آیا اور انگور پیش کیے۔ آپ نے انگور کھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو زبان مبارک پر بسم اللہ الرحمن الرحیم جاری ہو گیا۔ عداس کہنے لگا، یہاں کے لوگ تو رحمان الرحیم نہیں کہتے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، تم کہاں کے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ نینوا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، وہی نینوا جو میرے بھائی حضرت یونس علیہ السلام کا وطن تھا۔ وہ حیرت زدہ ہو کر پوچھنے لگا کہ آپ یونس علیہ السلام کو کیسے جانتے ہیں؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جواب دیا، میرے اور ان کے درمیان نبوت کا رشتہ ہے۔ وہ بھی اللہ کے نبی تھے اور میں بھی اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہوں۔ عداس یہ سن کر اسی وقت مسلمان ہو گیا۔ عداس نے قبول اسلام نے گویا آپ کے زخموں پر مرہم کا کام کیا۔ طائف سے واپسی پر جنات کی ایک جماعت نے اسلام قبول کیا۔ سفر طائف سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ دین اسلام کی تبلیغ کے لیے انتہائی کٹھن اور مشکل حالات بھی آئیں تو ثابت قدمی اور خندہ پیشانی سے برداشت کرنی چاہیے۔ تبلیغ کی محنت کا نتیجہ اگر وقتی طور نظر نہ بھی آئے تو اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ محنت کا ثمر کچھ عرصہ بعد اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرماتا ہے۔ تو دوستو، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر کے جائیے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔